तलाक जन्म देती है इंतकाम को, तलाक जन्म देती है तशद्दुद को। तो आपका आज 33% मुआशरा वो तासुब की आग में जल रहा है, वो इंतकाम की आग में जल रहा है, वो तशद्दुद की आग में जल रहा है। और अगर इस पे कंट्रोल हमने न किया, ये इसको रोकने की तदबीर हमने न की, तो ये अगले 20 सालों में अगर 50% को क्रॉस कर जाती है इसकी लाइन, तो आपका आधा मुआशरा तासुब और इंतकाम में होगा। आपका आधा मुआशरा तशद्दुद का शिकार हो जाएगा। तो फिर कौन सी तहजीब सच्ची है? वो तहजीब जिस पे कार बंद करने के लिए हमारे असलाफ ने हमें पैगाम दिया, या वो तहजीब जो आज हमें हमारे असलाफ के पैगाम से भटका और बिरका रही है और हमारे अंदर उस पे नाउमीदी और मायूसी को पैदा कर रही है। अगर हमें अल्लाह की जात पे तवक्कल होती और अपने असलाफ के उस पैगाम पे हमें यकीन होता और हम उसी पे लब्बैक कह के चलते, तो आज ये तशद्दुद, ये तासुब हमें देखना न पड़ता। लेकिन अफसोस ये कि उन बशारतों से, उन नबीदों से हमारा ईमान उठ गया और हमने अपने आप को उनसे अलग कर दिया। मैं आखिरी गुजारिशात अर्ज कर रहा हूं मेरे भाई और बुजुर्गों, बिलखसूस मेरे नौजवान साथियों, गौर से सुने इस बात को कि यकीन कितना जरूरी होता है कौमों की जिंदगी के अंदर। यकीन किस अहमियत का हामिल होता है और कितनी बदनसीब होती हैं वो कौमें कि जो अपने हाथ से यकीन का और उम्मीद का दामन छोड़ दें, जिनका उन जुबान से, जो जुबान अल्लाह जिसको फरमा रहा है कि वो जुबान बोलती ही नहीं जब तक कि उस पे मेरे नूर की वो किरणें, मेरे वो नूर के वो अल्फाज जब तक वो न मैं उस जुबान के अंदर पुरो दूं। और उस जुबान ने हमें इसी खित्ते के मुतल्लिक, जब वो अपने सीने को, वो अपने उस कुबा को हटा के इसी खित्ते की तरफ मुंह करके कहते हैं कि मुझे यहां से ठंडी हवा आ रही है, तो ये किस उम्मीद, किस यकीन की तरफ पढ़ने की दावत है। और आप ये देखें कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बिशारतें, जो चीजें भी अता फरमाई, वो एक एक करके पूरी हो रही हैं और अभी पूरी होनी बाकी हैं। लेकिन हमारे जिम्मे जो बतौर पाकिस्तानी कौम और बतौर एक इस्लामी कौम जो हमें जिम्मेदारी सौंपी गई, जो हमारे कायद ने हमें ये कहा कि ये पाकिस्तान, ये इस्लाम का किला है और ये पाकिस्तान, ये इस्लाम के तजुर्बागाह बनेगा। मेरे नौजवान साथियों, ये हमारे ऊपर फर्ज ऐन बनता है, ये हमारे ऊपर लाजिम और वाजिब है ये बात कि हमने पूरी जद्दोजहद करनी है, हमने पूरी कोशिश करनी है कि यही पाकिस्तान, ये इस्लाम का किला भी होगा, ये इस्लाम की तजुर्बागाह भी होगा और मिल्लत इस्लामिया की क़यादत भी करेगा। आप वो मंजर देखें, हम कहते हैं कि हमें इन बातों में यकीन नहीं, ये बातें आज हो नहीं रही, आज हम बेसरो समानी की हालत में हैं, आज हमारे सब कुछ जल रहा है, हम ये बात कैसे कर सकते हैं, हम ये बात कैसे कह सकते हैं। और कीजिए, बेसरो समानी कोई बड़ी बात नहीं होती। आप हिजरत रसूल का वो वाकया देखें, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हिजरत फरमा के आ रहे हैं, सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके साथ रफाकत में आ रहे हैं। कुफार मक्का वो तलाश करते फिर रहे हैं, वो ढूंढ रहे हैं हजूर को गिरफ्तार करने के लिए या हजूर को शहीद करने के लिए। वो पीछे अपने काफिले रवाना करते हैं, वो अपने जासूस भेजते हैं, लेकिन कोई जासूस, कोई काफिला वो हजूर रिसालत माफ तक नहीं पहुंच सकता। एक आदमी, एक शख्स वो हजूर के करीब पहुंच जाता है, जब हजूर को देखता है तो वो वहां से ललकारता है, और जब हजूर मुड़ के देखते हैं उसकी तरफ तो घोड़े के घुटने जमीन में दंस जाते हैं और वो नीचे उतरता है और निगाहे करम पड़ती है और वो सदाका आके हजूर रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों पे वो बैते इस्लाम करते हैं और वो कबूल इस्लाम करते हैं और हल्का बगोश इस्लाम हो जाते हैं। और फिर वो वहां से जब चलते हैं हजूर के साथ, चलते चलते बढ़ते बढ़ते सफर तय करते हुए हजूर रिसालत माब अचानक सलाका को मुखातिब करते हैं और फरमाते हैं कि या सलाका, वो मंजर कैसा होगा
جب تیرے ہاتھوں میں شہنشاہ ایران کے کنگن ہوں گے۔ حضرت سراقہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ رسول اللہ کیسی بات فرما رہے ہیں، خود بے سر و سامانی کی حالت میں ہے، خود قریش مکہ کفار مکہ کے مظالم سے تنگ آ کے مکہ سے مدینہ ہجرت کر رہے ہیں۔ ایک صدیق ہے صاحب، کوئی تلوار نہیں، کوئی نیزہ نہیں، کوئی تیر نہیں، کوئی لشکر نہیں، کوئی فوج نہیں، کچھ بھی نہیں، اور جانثار بھی اتنے زیادہ نہیں، سپاہی بھی اتنے زیادہ نہیں، اور کہہ یہ رہے ہیں کہ سراقہ تیرے ہاتھوں میں شہنشاہ ایران کے کنگن ہوں گے۔ ارے بھائی یہ کیسے ممکن ہے؟ لیکن وہ نظر کرم سے نوازے ہوئے تھے، یقین کر لیتے ہیں، صدقہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ آپ نے درست فرمایا اور آپ نے سچ کہا۔ وقت گزرتا ہے، غزوات شروع ہوتے ہیں، حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم، وقت گزرتے گزرتے آپ کا انتقال ہو جاتا ہے۔ آپ کے انتقال کے بعد فوجیں مصر کو، فوجیں ایران کو اور روم کو روانہ کی جاتی ہیں، اور جب فارس فتح ہوتا ہے، کئی مدتیں بیت چکی حضور کی اس بشارت کو، جب فارس فتح ہوتا ہے اور مال غنیمت فارس سے مجاہدین اسلام وہ مال غنیمت کی گٹھڑیاں بنا کے وہ مال غنیمت بیچتے ہیں امیر المومنین کی بارگاہ میں مدینہ طیبہ کے اندر، اور مدینہ طیبہ میں جب وہ مال غنیمت لایا جاتا ہے، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ گٹھڑی کی گانٹھ کھولتے ہیں، سب سے بڑی جو اوپر گٹھڑی ہے اس کی گانٹھ کھولی جاتی ہے، گٹھڑی کے اوپر سب سے اوپر کنگن پڑے ہوتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں سراقہ کو بلاؤ، سراقہ کو بلایا جاتا ہے، حضرت سراقہ کو حضرت عمر کہتے ہیں کہ اے سراقہ اپنے ہاتھ آگے کر، عرض کرتے ہیں اے عمر کیوں؟ کہا رسول اللہ نے مجھے بشارت دی تھی تیرے ہاتھوں میں شہنشاہ ایران کے کنگن ہوں گے، یہ لے میرے مصطفیٰ کی بشارت سچ ہوئی اور یہ شہنشاہ ایران کے کنگن اپنے ہاتھوں میں پہن لے۔ حضرت اور حضرت سراقہ کو حضرت عمر کہتے ہیں کہ سراقہ یہ کنگن لو شہنشاہ ایران کے، میرے حضور نے کہا تھا کہ تیرے ہاتھوں میں شہنشاہ ایران کے کنگن ہوں گے، یہ کنگن پہنو، اور میرے حضور کی بشارت آئے درست ثابت ہوئی۔ حضرت سراقہ چیخیں مار کے روتے ہیں کہ کس حالت میں مجھے رسول اللہ نے یہ بشارت دی تھی، جب آپ بے سر و سامانی کی حالت میں تھے، جب لشکر نہیں، جب فوج نہیں، جب جانثار نہیں، جب تلوار نہیں، جب تیر نہیں، جب نیزے نہیں، جب ایک صدیق آپ کے ساتھ آ رہا ہے۔ ارے خدا کے لیے ایمان کا کم سے کم مرتبہ یہ ہے، ایمان کا کم سے کم درجہ یہ ہے کہ تجھے جو بشارت دی گئی ہے اس بشارت کے اوپر ایمان لے آ، اللہ کی ذات پہ توکل رکھ کے اس جدوجہد کو آگے بڑھا، جدوجہد کی طاقت تجھے اللہ نے عطا کی ہے۔ اگر آج وہ ایمان پیدا ہو جائے، اگر آج حضرت سراقہ کا وہ یقین ہمارے دلوں میں پیدا ہو جائے تو یاد رکھیں ہمیں جو بشارتیں دی گئی کہ پاکستان اسلام کی تجربہ گاہ ہوگا، پاکستان اسلام کا قلعہ ہوگا، اور یہ پاکستان یہ امت مسلمہ کی قیادت کرے گا۔ میرے بھائیوں آپ یقین رکھیں، آپ دیکھیں گے، اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ یہ رسول اللہ کی بشارتیں، یہ رسول اللہ کے ولیوں کی بشارتیں، یہ اللہ کے ولیوں کی بشارتیں، یہ عارفوں کی بشارتیں، یہ درویشوں کی بشارتیں، یہ سچ ہوں گی۔ یہ پاکستان اسلام کا قلعہ ہوگا، یہ پاکستان اسلام کی تجربہ گاہ ہوگا، یہ پاکستان امت مسلمہ کی قیادت کرے گا، اور اسی اسلام آباد سے ورلڈ آرڈر جاری ہوں گے، اور دنیا کا سینٹر آف گریویٹی اسلام آباد ہوگا، اور دنیا کا سپر طاقت پاکستان ہوگا، اور اس سپر طاقت کا دارالحکومت یہی اسلام آباد ہوگا۔ اور یاد رکھیں یہ جو مایوسی پھیلاتے ہیں، یہ جو نظریے سے بھٹکاتے ہیں، یہ جو یقین کا دامن ہاتھ سے چھڑواتے ہیں،
उस वक्त भी इनके मुंह में खाक गई थी, उस वक्त भी ये झूठे हुए थे, उस वक्त भी इनकी जुबानें गंग हो गई थी। और आज भी वो वक्त आएगा, ये मायूसियां फैलाने वाले, ये नजरिए से बचकाने वाले, ये यकीन से हमारे हाथ छुड़वाने वाले, ये उम्मीद से हमारे हाथ छुड़वाने वाले, आज भी इनके मुंह में खाक जाएगी, आज भी ये झूठे होंगे, आज भी ये गुंग होंगे। हमें यकीन अपने आप पे होगा या नहीं होगा, हमें यकीन अपनी जद्दोजहद पे होगा या नहीं होगा, हमें सदाकत, हमें यकीन, हमें उम्मीद अपने नजरिए की सदाकत पे है, हमें यकीन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की सदाकत पे है। अगर वो नजरिया सादिक है तो उसके नजरियाती ये सादिक इनकलाब भी लेके आएंगे। अगर उस नजरिए में जान है तो ये जानदार इनकलाब भी आएगा। अगर उस नजरिए में अमन है तो ये अमन का इनकलाब भी आएगा। अगर उस नजरिए में यकीन है तो मैं यकीन से कहता हूं कि इस कौम के हाथ से न यकीन का दामन छूटेगा, न उम्मीद का दामन छूटेगा। और यही धरती होगी, यही जमीन होगी, दुनिया इसे देख के रश करेगी। हश्र उठाने को है अब जुल्म के ऐवानों में, जिनको कहता था जहां बोझ उठाने वाले। और यही आप देखेंगे कि यही पाकिस्तान होगा और यही लोग होंगे, और ये उस दिन की तरह शर्मिंदे और मारे मारे फिरते होंगे। किसी की हालत हिंदा की सी होगी और किसी की हालत वैशी की सी होगी। लेकिन जिस दिन ये इनकलाब आएगा, जिस दिन ये तकदीर तब्दील होगी, मैं एक बात इंश्योर करना चाहता हूं, शायद हमारी बात से कोई ये मतलब ले कि हम किसी के मुतल्लिक जारे नजरियात रखते हैं, हम किसी के मुतल्लिक कोई कत्ल गारत के नजरियात रखते हैं। नहीं, हमने किसी की कत्ल गारत नहीं करनी, हम किसी तहजीब के लिए खतरा नहीं, हम किसी तहजीब को नहीं मिटाना चाहते। हमारे ऊपर जारहियत बंद कर दो, हमारी तुम्हारे मुतल्लिक कोई जारे सोच नहीं होगी। हमारे ऊपर जुल्म बंद कर दो, हमारे तुम्हारे ऊपर कोई जुल्म नहीं होगा। और जिस दिन फतह मक्का हुआ उस दिन सहाबा कराम ये नारे लगाते हुए आ रहे हैं कि आज इंतकाम का दिन होगा, आज बदले का दिन होगा, आज बदले का दिन होगा, आज मक्का फतह हो रहा है, आज बदले का दिन होगा। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये आवाज सुनते हैं, जब ये पुकार सुनते हैं, तो रसूलुल्लाह फरमाते हैं नहीं, ये बदले का नहीं, ये अमन का दिन होगा, ये इंतकाम का नहीं, ये मुआफी का दिन होगा। मेरे भाइयों और बुजुर्गों, और वो लोग जो मायूसियां फैलाते फिरते हैं, वो लोग जो इस कौम को इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान की बजाय जो सेकुलर रियासत बनाने पे तुले फिरते हैं, वो लोग जो हमें मुस्तफा करीम के नामूस की तहफ़्फ़ुज़ की इजाजत नहीं देते, वो लोग जो मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहफ़्फ़ुज़ पे जो उंगलियां, जो आपकी नामूस पे उंगलियां उठाते फिरते हैं। जिस दिन मक्का फतह हुआ था उस दिन भी इन मुजरिमों को बख्श दिया गया और ये मुजरिम हल्का बगोशे इस्लाम हो गए, ये मुजरिम इस्लाम में दाखिल हो गए। और जिस दिन पाकिस्तान के नौजवान, जिस दिन ये नौजवान कौम, जिस दिन ये नौजवान नस्ल, जिस दिन ये नौजवान मिल्लत अपने हाथों के अंदर तौहीद की वो कुव्वत लेके, जिस पे इकबाल ने कहा बाजू तेरा तौहीद की कुव्वत से कभी है, इस्लाम तेरा देश है, तू मुस्तफवी है। जिस दिन ये नौजवान कौम ये वो इनकलाब लेके आएगी, जिस दिन ये नौजवान कौम वो तब्दीली लेके आएगी, जिस दिन इक्तदार के इन ईवानों के अंदर वो जालिम, गासिब, झूठे, जाली डिग्रियों वाले, और जिस दिन इन ईवानों के अंदर ये करप्शन करने वाले, ये लूट मार करने वाले, ये कौम से झूठ बोलने वाले, ये कौम की जमीन को बेचने वाले, ये इदारों को बेचने वाले, हमारा सोना, हमारा तेल, हमारी गैस अखियार के हाथों बेचने वाले, जिस दिन इस मिल्लत के नौजवान और जिस दिन आप बुजुर्ग और हमारी बहनें और हमारी माँ ने जिस दिन इस इक्तदार के ईवानों के अंदर झूठों को मुस्तरद कर दिया, गलत लोगों को मुस्तरद कर दिया, करप्ट लोगों को मुस्तरद कर दिया, और आप अपने ईमान के ऊपर, आप अपने ईमान की ताकत पे, अपने नजरिए की ताकत पे जिस दिन खड़े हो गए, मैं आपको यकीन से कहता हूं वो फतह मक्का का दिन होगा, वो फतह पाकिस्तान का दिन होगा। लेकिन उसके लिए जो शर्त है, वो शर्त बुनियादी ये है कि यकीन अफराद का सरमाया तामीर मिल्लत है। यकीन से चीजें आगे बढ़ती हैं, यकीन से कौमें आगे बढ़ती हैं। आप देखें, मैं अमल में आपसे कम हूं, मैं इल्म में आपसे कम हूं, मैं तजुर्बे में आपसे कम हूं, मैं उम्र में आपसे कम हूं, लेकिन मेरे मालिक ने, मेरे कायद ने मेरे अंदर यह यकीन रख दिया था। किस बात के ऊपर?
کہ اس نظریے کے اندر صداقت ہے، اس لیے اس کے اوپر یقین کرنا ضروری ہے، اور یہی یقین ہے جو مجھے آپ کے ساتھ یہ جرأت گفتار دے رہا ہے، یہی یقین ہے جو مجھے آپ سے مخاطب ہونے کا حوصلہ دے رہا ہے، یہی یقین ہے جو مجھے یہ حوصلہ دے رہا ہے کہ آپ میری بات کو مان رہے ہیں، آپ حق کو مان رہے ہیں، آپ یقین اختیار کر رہے ہیں، آپ امید اختیار کر رہے ہیں، آپ امید اختیار کریں گے، آپ یقین لائیں گے، اور آپ پاکستان کو ان یہودی شکنجوں سے بچائیں گے۔ مجھے یہ یقین تھا، میں آپ سے مخاطب ہوا، آپ اس پہ یقین لائے، اور آپ اس پہ جب آپ یہ یقین پیدا کر لیں گے کہ ہم نے آگے بڑھنا ہے اور ہم اپنے یقین کے ساتھ، اپنی امید کے ساتھ اس پاکستان کی تقدیر بدل دیں گے، تو آپ یقین کیجئے پھر آپ کی جو تدبیر ہوگی اللہ اس کو تقدیر بنا دے گا۔ کیوں کہ ابس ہے شکوہ تقدیر یزداں، تو خود تقدیر یزداں کیوں نہیں ہے؟ تقدیر کے پابند جمادات و نباتات، مومن فقط احکام الہی کا ہے پابند۔ ہمیں اللہ کے حکم پہ چلنا ہے، ہمیں رسول کے اسوہ پہ چلنا ہے، ہمیں رسول کے حکم پہ چلنا ہے، اور یہ جھوٹے، یہ فاسد، یہ غاصب، یہ مایوسیاں پھیلانے والے، ہمیں نظریے سے ہٹانے والے، یہ کل بھی باطل تھے، یہ آج بھی باطل ہیں، یہ کل بھی باطل رہیں گے، یہ کل بھی ہارے تھے، یہ آج بھی ہار رہے ہیں، یہ کل بھی ہاریں گے، اور فتح کل بھی اللہ کی تھی، فتح آج بھی اللہ کی ہے، فتح کل بھی اللہ کی ہوگی، اور یہ پاکستان یہ کوئی عام ملک نہیں، یہ اللہ کی سرزمین ہے، یہ اللہ کا ملک ہے، اس لیے کل بھی پاکستان جیتا تھا، آج بھی پاکستان جیت رہا ہے، اور کل بھی پاکستان جیتے گا۔ پاکستان کل بھی قائم تھا، پاکستان آج بھی قائم ہے، پاکستان کل بھی قائم رہے گا، اور ہم نے ان قوموں کی روایت کو نہیں اپنانا جن کے متعلق اللہ نے کہا وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ مِنْ قَبْلِكُمْ، میں نے اس لیے ان قوموں کو تباہ کر دیا، وہ ظالم تھے، وہ میری نشانیوں کو جھٹلاتے تھے، كَذَلِكَ نَجْزِي الْقَوْمَ الْمُجْرِمِينَ، وہ مجرم تھے اس لیے ان کو سزا دی گئی۔ ہمیں یہ عہد کرنا ہے الہ العالمین ہم ظلم بھی نہیں کریں گے، نہ حقوق العباد کے ساتھ، نہ حقوق اللہ کے ساتھ، نہ کلمے کے ساتھ، اور ہم تیری نشانیوں کو بھی نہیں جھٹلائیں گے، نہ جھٹلایا ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس کام میں خیر بھی رکھے گا، ہمارے اس کام میں برکت بھی رکھے گا، اور آپ کو اس فتح سے بھی ہمکنار کرے گا جس فتح کا خواب ہمیں ہمارے اسلاف اور ہمارے بزرگوں نے دکھایا ہے۔ میں انہی کلمات سے اجازت چاہوں گا۔ الہی تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے، دل مرتضی سوز صدیق دے، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔